आप देख रहे हैं सिटी इंडिया न्यूज़ चैनल हक की आवाज़। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं शेख उमर। सिटी इंडिया न्यूज़ में आप तमाम का खैर मकदम है। आइए देखते हैं बैनुल अक़वामी खबरें। सबसे पहले सुनते हैं हदीस शरीफ। हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मन यहरमिर रिफ़्क़ यहरमुल खैर कुल्लुहु। मुस्लिम शरीफ। जो शख्स नर्म आदत से महरूम रहा वो सारी भलाई से महरूम रहा। नेपाल की ज़मीन पर कब्जा करने के बाद अब चीन ने बगैर किसी मशवरे के नेपाल के साथ सरहद पर बाड़ लगाना शुरू कर दिया है। चीन नेपाल के ज़िले गोरखा के इलाके दाशगुजा इलाके में सरहद पर बाड़ लगा दिया है। इसके साथ ही चीन ने सरहद पार से नेपालियों की नकल व हरकत पर एक तरफा पाबंदी आयद कर दी है। इससे पहले चीन ने नेपाल के ज़िले हमला की जद पर कब्जा करके फौजी चौकी कायम कर रखी है। चीन का दावा है कि नेपाल इसका दोस्त मुल्क है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक चीन ने नेपाल के इलाके हमला में सरहद पर सुतून के बाहर घर बनाए हैं जो नेपाल की हुदूद में आता है। सरहद पर एक तरफा बाड़ लगाने की खबरों के बाद अब नेपाल के सरकारी तर्जुमान ने कहा है कि दोनों ममालिक ने 1414 किलोमीटर तवील सरहद की मुश्तरका तहक़ीक़ात करने का फैसला किया है। चीन और नेपाल दोनों मुश्तरका टीम तैनात करेंगे। ये टीम सरहद पर मौजूद सुतूनों का मुआयना करेगी। यूरोप और शुमाली अमेरिका में मॉन्की पॉक्स की वबा बेल्जियम और स्पेन में हमजिन्स परस्तों के दरमियान ताल्लुकात से फैलने का अंदेशा आलमी इदारे सेहत ने 70 से ज़्यादा ममालिक में फैलने वाली आहलबी बंदर यानी मॉन्की पॉक्स की वबा को गैर मामूली सूरत हाल के पेश नज़र आलमी एमरजेंसी करार दे दिया है। WHO के तिब्बी माहिरीन की कमेटी ने इसी हफ्ते आबलाए बंदर की फैलती हुई वबा से पैदा होने वाली सूरत हाल पर गौर किया था और उसको हफ्ते के रोज़ आलमी एमरजेंसी करार दिया था। इस ऐलान का ये मतलब है कि मॉन्की पॉक्स की वबा एक गैर मामूली वाक़या है और ये मज़ीद ममालिक में फैल सकती है। इससे निपटने के लिए मरबूत आलमी रद्द-ए-अमल की ज़रूरत है। WHO ने इससे पहले सेहत आम्मा के बहरानों जैसे कोविड-19 वबा, 2014 में मगरबी अफ्रीका में फैलने वाली एम्बोला की वबा, 2016 में लातीनी अमेरिका में ज़िका वायरस और पोलियो के ख़ात्मे के लिए जारी कोशिशों के लिए हंगामी सूरत हाल का ऐलान किया था। हंगामी ऐलान आम तौर पर मज़ीद आलमी वसाइल का रुख वबा की तरफ मबजूल कराने की दरख्वास्त के तौर पर काम करता है। माज़ी के ऐलानात ने मिलेजुल असरात मुरतब किए क्योंकि अक़वाम मुत्तहिदा का इदारा सेहत रुकन ममालिक से कार्रवाई करने में बड़ी हद तक बेइख्तियार है। गुज़िश्ता महीने WHO के माहिरीन की कमेटी ने कहा था कि दुनिया भर में मॉन्की पॉक्स की वबा अभी तक बैनुल अक़वामी एमरजेंसी के मुतरादिफ नहीं है। ताहम इस पैनल का सूरत हाल का असरनौ जायज़ा लेने के लिए रवा हफ्ते इजलास तलब किया गया था। अमेरिका के मरकज़ बराए इंसदाद अमराज और बचाव सेंटर फॉर डिजीज़ कंट्रोल एंड प्रिवेंशन के मुताबिक तकरीबन मई से अब तक 74 ममालिक में मॉन्की पॉक्स के 16,000 से ज़्यादा केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं। अलबत्ता आज तक सिर्फ बर्र-ए-आज़म अफ्रीका में आबलाए बंदर से अमवात की इत्तला मिली है जहाँ इस वायरस की ज़्यादा ख़तरनाक किस्म फैल रही है और बुनियादी तौर पर नाइजीरिया और कॉन्गो में इससे ज़्यादा मुतासरा मरीज़ों की तशख़ीस हुई है। कोविड आने के बाद से जो बाइडेन की सेहत में आई बेहतरी। व्हाइट हाउस ने कहा है कि अमेरिकी सदर जो बाइडेन की हालत में नुमाया तौर पर बेहतरी आई है। जब से 79 साला जो बाइडेन का कोविड टेस्ट मुस्बित आया है इसके बाद से उनकी सेहत में बेहतरी आ रही है और इतवार को उनकी सबसे बड़ी अलामत गले की सोजिश थी। बाइडेन के मुआलिज क्यून और कोइनर ने व्हाइट हाउस के प्रेस सेक्रेटरी को एक मेमोरेंडम में कहा कि सदर तवक्को के मुताबिक थेरापी के बाद बेहतर रद्द-ए-अमल ज़ाहिर कर रहे हैं। पैक्सलोविड और एंटीवायरल के साथ उनका इलाज मनसूबाबंदी के मुताबिक जारी रहेगा। केवेन और कोनर ने लिखा है कि उनकी अलामत में नुमाया तौर पर बेहतरी आती जा रही है। जिस्म में दर्द और खांसी काफ़ी हद तक कम होने के साथ उनका ब्लड प्रेशर, दर्ज हरारत और सांस की शरह नॉर्मल है और उसके फेफड़े साफ हैं। जुमेरात को कोरोना वायरस के मुस्बित टेस्ट के बाद से बाइडेन व्हाइट हाउस में अलग थलग हो गए थे जबकि उनकी उमूमी सेहत में तब्दीलियाँ आती जा रही हैं क्योंकि अब तक के सबसे मुअम्मर अमेरिकी सदर को कोविड के असरात की वजह से तशवीश लाहक है। जर्मन में अवाम में मुल्क के मुस्तकबिल के हवाले से मायूसी में हुआ इजाफा। जर्मन खबर रसां इदारे DPA के मुताबिक जर्मन शहर हैम्बर्ग में कायम इंस्टीट्यूट फॉर फ्यूचर स्टडीज़ की तरफ से कोविड वबा के फैलाव से पहले मार्च 2019 में ये सर्वे कराया गया और फिर रवां बरस मार्च में यानी यूक्रेन जंग के आगाज़ के फौरी बाद इस सर्वे में 1000 लोगों से मुल्क के मुस्तकबिल के हवाले से सवालात किए गए।
محققین کے مطابق اس سروے سے معلوم ہوا ہے کہ ملک کے مستقبل کے حوالے سے بے چینی تمام عمر کے لوگوں میں بڑھ رہی ہے۔ مثال کے طور پر ایسے افراد کی شرح جو امیر اور غریب کے درمیان بڑھتے ہوئے فرق سے خوفزدہ ہے، ان کی تعداد 2019 میں 60% تھی، اب وہ بڑھ کر 87% تک پہنچ گئی ہے۔ سستی رہائش کی عدم دستیابی کا خوف 2019 میں آدھے سے کم لوگوں کو یعنی 46% کو تھا، جو اب بڑھ کر 83% تک پہنچ چکا ہے۔ اس سروے میں شامل ہر 10 میں سے 8 لوگوں کو اب یقین ہے کہ بزرگ افراد کے ساتھ رابطوں کا معاملہ مستقبل میں اتنا ہی پریشان کن ہو جائے گا جتنا اس وقت ان کے لیے مالی مسائل ہیں۔ 2019 میں یہ فکر رکھنے والے لوگوں کی تعداد 10 میں سے 6 تھی۔ بڑھاپے میں اکیلے یا الگ تھلگ رہ جانے کا خوف سب سے زیادہ شہری علاقوں میں رہنے والوں میں پایا گیا اور اس کی شرح 93% تھی۔ اسرائیل پر پابندی لگائیں، فرانسیسی ایم پیز کا مطالبہ۔ فرانس کے بائیں بازو کی جماعتوں سے تعلق رکھنے والے 38 ارکان پارلیمنٹ اسرائیل کے فلسطینیوں کے خلاف مملکتی جرائم اور نسل پرستانہ اقدامات کی مذمت پر مبنی ایک قرارداد کے حق میں کھڑے ہو گئے ہیں۔ قرارداد میں اسرائیل کو اسلحے کی فراہمی کے خلاف پابندی سمیت دیگر ضروری پابندیاں لگانے کا مطالبہ کرنے کے علاوہ فرانسیسی حکومت سے کہا گیا ہے کہ وہ فلسطین ریاست کو تسلیم کرے۔ اس قرارداد کونسل پرستوں کی طرف سے فلسطینیوں کے خلاف سرکاری مظالم کا عنوان دیا گیا ہے۔ اب تک فرانس کے قومی اسمبلی میں اس قرارداد کی 38 ارکان نے تائید کی ہے۔ یہ تمام ارکان بائیں بازو کے نظریات رکھنے والی جماعتوں سے وابستہ ہیں۔ اسرائیلی مملکتی مظالم اور نسل پرستانہ جرائم کے خلاف تیار کی گئی قرارداد 13 جولائی کو کمیونسٹ رکن پارلیمنٹ جین پال لیکوک نے جمع کرائی تھی۔ تاہم جمعے کے روز اس پر بحث شروع ہو گئی۔ قرارداد پر دستخط کرنے والوں میں فرانس کے سابق صدارتی امیدوار فابین روسیل کے علاوہ فرانس پارٹی اور گرین پارٹی کے ارکان نے بھی دستخط کیے تاکہ اسرائیلی ظلم اور جبر کے خلاف اور فلسطینیوں کے حق میں آواز اٹھائی جا سکے اور بین الاقوامی سطح پر فلسطینیوں کے حقوق کے لیے آواز اٹھائی جائے۔ قرارداد کے مسودے میں اسرائیلی حکومت اور اسرائیل کے سیاسی نظام کو ادارہ جاتی نسل پرستانہ قرار دیا گیا ہے۔ یہ بھی قرار دیا گیا ہے کہ یہ ایک قابض ریاست کے طور پر ابھرتی آئی ہے اور جبراً اس کے سسٹم کا حصہ ہے، جسے ایک خاص گروہ کنٹرول کرتا ہے جو فلسطینی عوام کے خلاف جرائم کا مرتکب ہوتا ہے اور انہیں اپنے قبضے میں رکھنا چاہتا ہے۔ واضح ہے کہ 1948 سے اسرائیلی سسٹم ناجائز انداز اور طریقوں سے وجود میں آیا ہے، جس کا مقصد یہودی آبادی کی فلسطینیوں پر بالادستی قائم کرنا اور فلسطینیوں کی زمین پر قبضہ بڑھاتے چلے جانا ہے تاکہ فلسطینی عوام کو بے دخل کرتے ہوئے ان کی زمین پر یہودیوں کو آباد کیا جائے۔ لیبیا کے دارالحکومت طرابلس میں 2 مسلح گروپوں کے مابین ہونے والے متعدد جھڑپوں میں کم از کم 16 افراد ہلاک اور 52 زخمی ہو گئے۔ AFP نیوز ایجنسی کے حوالے سے لیبیا کی وزارت صحت نے بتایا ہے کہ دارالحکومت طرابلس کو نشانہ بنانے کے لیے سیاسی طور پر جاری یہ تازہ ترین تشدد ہے۔ وزارت صحت کی ایمبولینس سروس کے ذرائع نے بتایا ہے کہ جمعرات کی شام سے شروع ہونے والی جھڑپیں جمعے کی دوپہر تک جاری ہیں۔ ان جھڑپوں کے نتیجے میں 13 ہلاکتوں کی خبر آئی تھی، جس میں 3 عام شہری بھی شامل تھے۔ بعد ازاں ہلاک ہونے والوں کی تعداد 16 بتائی گئی ہے۔ واضح ہے کہ جھڑپیں جنگ زدہ لیبیا کے مغرب میں بڑی طاقت رکھنے والے 2 مسلح گروپوں الردع فورس اور طرابلس کی انقلابی بریگیڈ کے درمیان ہوئی تھی۔ دیگر ذرائع کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ ان جھڑپوں کا آغاز ایک مسلح گروپ کی طرف سے دوسرے گروپ کے جنگجو کو حراست میں لینے سے ہوا، جو بعد ازاں دارالحکومت کے قریب کئی اضلاع تک پھیل گئیں۔ AFP کی ایک فوٹوگرافر نے اپنی رپورٹ میں بتایا کہ شدید فائرنگ سے پہلے طرابلس میں 444 بریگیڈ نامی ایک گروپ نے جمعے کو جنگ بندی کے سال سی کے لیے مداخلت کی اور بفر زون میں اپنی فوج تعینات کر دی۔ امریکہ میں اسقاط حمل کے آئینی حق کو ختم کیے جانے کے بعد ملکی سپریم کورٹ کچھ مزید متنازع کیسوں کی سماعت کرنے والی ہے۔ دنیا بھر کی نظریں اس وقت امریکی نظام میں انصاف پر مرکوز ہیں۔ امریکی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس جان رابرٹس نے سرکاری طور پر بتا دیا کہ گرمیوں کے وقفے کے بعد ملکی سپریم کورٹ کی آئندہ ٹرم 3 اکتوبر سے شروع ہوگی۔ امریکی سپریم کورٹ نے رواں ٹرم میں کئی اہم فیصلے کیے، جس کی وجہ سے امریکی تاریخ میں اس دورانیے کو تاریخی قرار دیا جا رہا ہے۔ اس دوران سپریم کورٹ کے 9 ججوں نے اسقاط حمل سے متعلق ایک اہم قانون کو کالعدم قرار دینے کے علاوہ تحفظ ماحول کی ایک اہم ایجنسی پر پابندی لگا دی۔ ایک اور اہم فیصلے میں سپریم کورٹ نے امریکی ریاستوں کو پابند بنا دیا کہ وہ ایسی سخت قانونی سازشیں نہیں کر سکتی ہیں جس کے تحت لوگوں کو کھلے عام ہینڈ گن لے کر پھرنے سے روکا جا سکے۔ ان فیصلوں سے امریکہ میں کئی حلقے چراغ ہیں اور وہ عوامی مظاہرے بھی کر رہے ہیں۔ ناقائدین کا کہنا ہے کہ یہ فیصلے امریکی معاشرے کو طویل المدتی بنیادوں پر بدل دیں گے، جس کے عالمی سطح پر بھی اثرات مرتب ہوں گے۔ اس وقت امریکی سپریم کورٹ کے 6 ججز قدامت پسند ہیں، جبکہ صرف 3 لبرل ہیں۔ ایسے ہی تازہ ترین خبروں کے لیے دیکھتے رہیے سٹی انڈیا ٹی وی۔ تو ملتے ہیں کل، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔
सिर्फ ख्वाबों से नहीं, घर बनते हैं इरादों से। MS टेक्नो एंड कंपनी बिल्डर्स एंड डेवलपर्स लेकर आए हैं एक नया प्रोजेक्ट, साबेरीज उमर एनक्लेव सुपर डीलक्स कंस्ट्रक्शन, शाहों के शहर हैदराबाद में, चार मीनार के दामन में, सिर्फ 1 किलोमीटर के फासले पर आजमपुरा फरहत नगर इलाके में। बुकिंग स्टार्ट। मजीद तफसीलात के लिए रब्त करें 9959023786, 9959023786, 9581528002, 9493854625. Are you looking to build your dream project, but construction costs and time are a big hurdle standing in your way? If yes, then you are at the right place, because Cosmolite AAC lightweight block is a game changer in the construction industry. Our innovative technologies and highly experienced team can help your dreams come true. With our proven strategies, Cosmolite AAC block cuts down the requirements of steel and cement by 20%, saving 30% on construction costs and reducing construction time by 25%. Major builders and contractors have already switched over to Cosmolite AAC blocks because of the structure saving, acoustic insulation, faster construction, lightweight, waterproof workability and flexibility, earthquake resistance, and pest resistance. Cosmolite is all set to emerge as South India's most preferred brand in AAC lightweight block. So, what are you waiting for? Let's build with Cosmolite and stay happy, because we don't only build structures, we build happiness. Cosmolite, light up your life.